किस ने आपको 30 करोड़ रुपए की रिश्वत की ऑफर की कि इस्तीफा वापस ले लें परवेज इलाही से? और अभी मुझे जो ऑफरें की गई हैं, ठीक है ना, 30 करोड़ की, 40 करोड़ की, कि भाई हम आप शरकुट में मदरसे बना देते हैं, नजराना दे देते हैं। मैंने कहा मुझे ना नजराने की जरूरत है, शरकुशी खर्च करना है तो जाके खर्च कर दें। मगर लोग ये कहते हैं, सियासतदान ये कहते हैं, राना सनाउल्लाह ये कहते हैं कि मियां जलील शरकपुरी जिनका तल्लक अस्ताना आलिया से है, उन्होंने करोड़ों रुपए रिश्वत लेकर एमपीए का जो इस्तीफा था वो परवेज इलाही को दिया। अच्छा, राना सनाउल्लाह साहब, पहली बात तो यह है कि ऐसा इल्जाम किसी पे नहीं लगाना चाहिए जिस पे प्रूफ ना हो। या तो कोई प्रूफ दे दें। तो वो अगले दिन कहले जब इलेक्शन हो रहे थे तो 12 बजे तक मुझे प्रेशराइज किया जाता रहा कि मैं इस्तीफा वापस ले। ये कौन प्रेशराइज कर रहा था? छोड़े आप इस बात को, वो सबको पता है कि कौन कर सकता है, जिम्मेदारी को कर सकता है ना। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरख धंधा, और आज के गोरख धंधा जो होगा वो पंजाब असेंबली के होने वाले वज़ीर आला के दोबारा से इंतखाबात और उसमें इस्तीफा देने वाले साबिक एमपीए कहूँ मियां जलील शरकपुरी साहब आज के गोरख धंधा में साथ देंगे। इनके ऊपर इल्ज़ाम लगा कि इन्होंने करोड़ों रुपए लेने के बाद इस्तीफा दिया और ये बड़े मजहब के भी करीब हैं, नमाज रोज़ा करते हैं। तो आखिर एक सियासतदान, एक एमपीए जो है, उसने क्यों इस्तीफा दिया, क्यों इमरान खान की मदद की, किसी और पार्टी से इलेक्शन लड़े, और इल्ज़ाम क्यों लगा कि इन्होंने पैसे लिए होंगे? इसके अलावा आज जो इंतखाबात हो रहे हैं वज़ीर आला के लिए, उसके ऊपर भी इनसे बात होगी। मियां जलील शरकपुरी साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से? जी अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह जी, आपकी दुआएं। मुस्लिम लीग नून के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ा, मेंबर पंजाब असेंबली बने और फिर इस्तीफा दे दिया। असल में ये चीजें कई दफा एक्सप्लेन हो चुकी हैं। देखिए, मैं 2002 में मेरा जिंदगी का पहला इलेक्शन था बतौर मेंबर कौमी असेंबली, और वो उस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब के साथ उनके टिकट पे मैंने इलेक्शन लड़ा। और उस वक्त भी मुझे खुद मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा और हमारे इलाके के मुस्लिम लीग नून के लोगों ने कहा कि आप इलेक्शन लड़ें। मेरे बड़े भाई मियां सईद अहमद साहब जो 2 दफा एमपी रहे हैं मुस्लिम लीग नून से ही, उनका तो शुरू जमाना तालिब इल्मी से एक ज़ौक है सियासी। इत्तेफाक से मेरा जाती सियासी ज़ौक नहीं था। जब ग्रेजुएशन पे पाबंदी लगी तो वो मेरे बारे में कहने लगे आप इलेक्शन लड़े। मैं अवॉइड कर रहा था कि भैया मेरा रुझान नहीं है, मिजाज नहीं है। लेकिन फिर मुझे सऊदी अरब से खुद मियां नवाज शरीफ साहब ने फोन किया मोहब्बत से, तो वो एक मैं तैयार हो गया और अल्लाह को मंजूर था, मैं मेंबर कौमी असेंबली बन गया। ठीक उस वक्त भी वहां के हमारे जो गवर्नर थे खालिद मकबूल साहब, जब उन्हें अंदाजा हुआ तो उन्होंने मुझे ऑफरें की कि आपको सीनियर मिनिस्टर बनाते हैं, परवेज मुशर्रफ साहब आपको खरीद करना चाहते हैं। तो मैंने कहा मैं मियां नवाज शरीफ को पसंद करता हूँ तो उनके साथ। और जब मेरी चॉइस है कि वो एक अच्छे आदमी है तो पाकिस्तान के लिए बेहतर है। जब मियां साहब सऊदी अरब से वापस आए ना पाकिस्तान, उसके बाद उनकी जो सियासी स्टाइल में तब्दीली आई है, वो देखें, साफ बात ये है, मियां साहब से मुझे आज भी मोहब्बत है, लेकिन उनका जो सियासी स्टैंड चेंज हुआ है, मोहतरमा बेनजीर मरहूमा के साथ अंडरस्टैंडिंग करके उन्होंने जो शुरू की पीपल्स पार्टी के साथ मिलके, तो वो स्टैंड मुझे ना पहले दिन पसंद आया ना आज पसंद है। फोकस नहीं रहा। मियां साहब, यहाँ पे एक छोटा सा सवाल जानना चाहूंगा कि आप ये कह रहे हैं कि सियासत से आपको दिलचस्पी नहीं थी, मियां नवाज शरीफ की हिमा के ऊपर किसी मजबूरी के तहत आप सियासत में आए और हिस्सा लिया? मजबूरी नहीं, मजबूरी नहीं, मतलब कि जब उन्होंने कहा तो मैंने कहा ठीक है, चलो, एक सारे इलाके के दोस्त भी कह रहे हैं, मियां नवाज शरीफ साहब ने खुद फोन किया सऊदी अरब से, तो मैं तैयार हो गया। और उसमें मेरा कारोबारी लॉस भी हुआ जाहिर है, और आस्थाने के मामले में मसरूफ रहता था, वो भी मेरी मसरूफियात अफेक्ट हुई। यही मुझे खतरा था। मैंने कहा भाई पक्के हैं? उन्होंने कहा पक्के हैं। मैंने कहा लो मैं आज जा रहा हूँ इस्तीफा देने के। उन्होंने कहा दे आए। जब मैं फिर खुद मैंने फोन किया मुनुज साहब को, चौधरी साहब को, कि मुनुज भाई चौधरी साहब किधर है? उनके घर है। मैंने कहा मैं रिजाइन दे रहा हूँ। उन्होंने कहा मोस्ट वेलकम, तशरीफ ले आए। अच्छा, अब वो जब मैं चला गया और जाके मैंने रिजाइन कर दी, इसलिए मैंने रिजाइन एक दिन पहले कर दिया कि अगर रिजल्ट आने के बाद मैं करूंगा तो नजर आएगा कि जैसे मैंने कोई लालच में, अट्रैक्शन में किया है। आज तो कोई पता नहीं था 17 तारीख से पहले कि सुबह 20 सीटों में किसको कितनी मिलनी है, बल्कि अमकान ये था कि मुस्लिम लीग नून की ज्यादा सीटें जीत जाएंगी।
مگر لوگ یہ کہتے ہیں، سیاستدان یہ کہتے ہیں، رانا ثناء اللہ یہ کہتے ہیں کہ میاں جلیل شرکپوری جن کا تعلق استانہ عالیہ سے ہے، انہوں نے کروڑوں روپے رشوت لے کر ایم پی اے کا جو استعفیٰ تھا وہ پرویز الہی کو دیا۔ اچھا، رانا ثناء اللہ صاحب، پہلی بات تو یہ ہے کہ ایسا الزام کسی پہ نہیں لگانا چاہیے جس پہ پروف نہ ہو۔ یا تو کوئی پروف دے دیں، اور اگر پروف نہیں دے سکتے تو یہ تو شدید ایک شرعی غلطی بھی ہے، اخلاقی غلطی بھی ہے۔ اور تو رانا ثناء اللہ صاحب تو بس اسی طرح کے بادشاہ آدمی ہیں، وہ تو اس طرح کے بیان چھوڑتے رہتے ہیں۔ اور اب جب شیخ رشید صاحب نے ایک موقع دے دیا ایک کسی کے کہنے کے اوپر ایک جھوٹا بیان چلا کے، تو وہ پھر آپ جو مرضی کو کہتا پھرے۔ لیکن میرے دوست، میرے حلقے کے لوگ جو مجھے جانتے ہیں، سب کو پتا ہے کہ نہ ہم جھکنے والے ہیں نہ بکنے والے ہیں۔ یہ میں ہی تھا کہ جس نے جنرل صاحب کو ٹیبل کے اوپر کہا کہ سر آپ غلط کر رہے ہیں، طریقہ لبیک درست ہے۔ اور ابھی مجھے جو آفریں کی گئی ہیں، ٹھیک ہے نا، 30 کروڑ کی، 40 کروڑ کی، کہ بھئی ہم شرکت میں مدرسے بنا دیتے ہیں، نذرانہ دے دیتے ہیں۔ میں نے کہا مجھے نہ نذرانے کی ضرورت ہے، شرکت خرچ کرنا ہے تو جا کے خرچ کر دیں۔ میں نے جو فیصلہ کیا اپنی مرضی دیکھی، اور کہا گیا جب استعفیٰ واپس کرا دیتے ہیں، استعفیٰ واپس ہو جائے گا۔ تو یہ رانا ثناء اللہ صاحب ذرا مجھے بتائیں نا کہ میرا استعفیٰ کیسے واپس ہونا تھا۔ وہ ہاں مجھے عطا طارق صاحب بھائی نے کہا کہ ہم استعفیٰ واپس کرا دیتے ہیں، تو آپ اپنا فیصلہ جو ہے نا اسے میں کریں۔ میں نے کہا یار جو فیصلہ میں نے کیا ہے، حمزہ صاحب کو بھی پتا ہے کہ وہ چیزیں میرے لیے انکمفرٹیبل ہو رہی تھیں۔ میاں صاحب آخری 2 سوال اور 2 منٹ میں جواب دے دیجئے۔ کس نے آپ کو 30 کروڑ روپے کی رشوت کی آفر کی کہ استعفیٰ واپس لے لیں پرویز الہی سے؟ دیکھیں اب یہ باتیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کسی موقع پہ ضرورت پڑی تو وہ کی بھی جا سکتے ہیں، لیکن ضرورت نہیں ہے، وہ چھوڑیں اس بات۔ میڈیا میں نہیں آ رہا ہے کہ 50 کروڑ کی آفریں ہو رہی ہیں، 40 کروڑ کی آفریں ہو رہی ہیں۔ میاں صاحب آپ نے 30 کروڑ روپے اس لیے آفر کو ٹھکرا دیا کیونکہ آپ مذہبی گھرانے سے، اور آپ کو پتہ ہے کہ رشوت دینے والا اور لینے والا دونوں جہنمی ہیں۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ جب میرا دل مطمئن نہیں ہے، جب میرا ذہن مطمئن نہیں، پولیٹیکلی جس ڈائریکشن میں جا رہا ہوں ٹھیک جا رہا ہوں، ٹھیک ہے نا، تو مطلب یہ چیزیں پیسے سے تو نہیں خریدی جا سکتی۔ یہ تو نظریات اور کہہ لیں لاجک سے باتیں ہوتی ہیں۔ اور مونس صاحب سے تو میں نے خود رابطہ کیا، یہ تو نہیں کہ مجھے مونس صاحب نے کال کی، مونس صاحب نے کسی کو بھیجا۔ میں نے خود کہا کہ چوئی صاحب آپ کہاں ہیں؟ انہوں نے کہا میں گھر پہ ہوں۔ پھر میں نے فواد چوئی صاحب کو فون لگایا، میں نے کہا چوئی صاحب میں ریزائن دینے جا رہا ہوں۔ بڑی اچھی بات ہے، میں نے خان صاحب کو بھی بتا دیں میں ریزائن دینے لگا ہوں۔ خان صاحب نے کہا ویل ڈن، بہت اچھا ہے۔ بات پوچھنا چاہوں گا کہ کیا شیخ رشید صاحب نے جو آڈیو لیک کی جس میں پیسوں کا انہوں نے ذکر کیا، آپ نے ان کو اللہ کے لیے معاف کر دیا شیخ رشید کو؟ جی اللہ معاف ہے، شیخ رشید صاحب کی میری کون سی نہ لیول ہے نہ کوئی ہمارا اختلاف ہے، لیکن انہوں نے جو کیا وہ زیادتی کی ہے، اور پھر انہوں نے خود ہی معذرت کر لی۔ معذرت ظاہر ہے ہمارا جو سیاسی کلچر ہے لوگ پھر کہاں قبول کرتے ہیں، لیکن انہوں نے جو نقصان کرنا تھا وہ تو کر دیا، اور کیا انہوں نے کسی کے کہنے پہ۔ آپ نے استعفیٰ دے کے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان اور چودھری پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ بنانے میں مدد کی، اس بات کے اوپر مطمئن ہے؟ دیکھیں وہ میرے چیف منسٹر بنتے یا تھے، میں مطمئن نہیں تھا کہ میں مسلم لیگ نون دوں، تو وہ میں نے نہیں دینا تھا، ووٹ سے ان کا نفع نقصان ہو۔ ہاں اگر میرے مطمئن رہتے تو میرا عمران خان وہ آپ کو بھی پتا ہے، میں جب ملا تھا اس وقت بھی میں نے عرض کر دیا تھا۔ ٹھیک ہے میاں جلیل شرکپوری جی، میاں صاحب آپ کے ٹائم کا بے حد شکریہ، اپنا خیال رکھیے، پھر کبھی آپ سے بات ہوگی۔ جی مہربانی، بہت شکریہ سر، بہت مہربانی۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔